खुदावन आपके साथ हो। आज 2 नवंबर सन 2019 की सुबह की दुआ और चाय की प्याली में आपको खुशामदीद। कलीसिया आज हमें तमाम मरहूम ईमानदारों के लिए दुआ करने की दावत देती है। लतूरियाई साल के मुताबिक आज की पहली तिलावत हिकमत की किताब, उसका 3 बाब, उसकी पहली आयत मुबारका से लेकर 9वीं आयत मुबारका तक। आज का ज़बूर 23, उसकी पहली आयत मुबारका से लेकर 6ठी आयत मुबारका तक। आज की दूसरी तिलावत मुकद्दस पालूस रसूल का खत रोमियो के नाम, उसका 5 बाब, उसकी 5वीं आयत मुबारका से लेकर 11वीं आयत मुबारका तक। आज की अंजील मुकद्दस बामुताबिक मुकद्दस यूहन्ना, उसका 6ठा बाब, उसकी 37वीं आयत मुबारका से लेकर 40वीं आयत मुबारका तक। हमारे बहुत सारे बहन भाई जो है खुद साख्ता कलीसिया से जिनका ताल्लुक है, या जो खुद साख्ता पास्टर हजरात हैं, वो कहते हैं कि ये मुर्दों की ईद है। मगर खुदा का कलाम उनके बारे में बड़ा सख्त कहता है, क्योंकि हम मरते नहीं हैं, मसीही कभी नहीं मरते, इसलिए ये मुर्दों की ईद नहीं है बल्कि मरहूम ईमानदारों की ईद है। पहले मैं बता दूं कि ये मुर्दों की ईद के बारे में खुदावन का कलाम कितना सख्त उनके बारे में बोलता है, जो ये कहते हैं कि जी ये मुर्दों की ईद है, लिहाजा ये बुत परस्ती है, या इसे नहीं मनाना चाहिए, या इसको याद नहीं करना चाहिए। तो इस तरह के जो अल्फाज इस्तेमाल करते हैं उनके बारे में खुदावन का कलाम बहुत सख्त है। क्या लिखा हुआ है हिकमत की अक़दस किताब, उसका 3 बाब और उसकी दूसरी आयत में क्या लिखा हुआ है? जाहिलों की निगाह में वो गोया मर गया। खुदावन का कलाम उन्हें जाहिल कहता है कि जाहिलों की निगाह में वो गोया मर गए और उनका इंतकाल बदबख्ती समझा गया। जो ये समझते हैं कि मसीही मर जाते हैं, उनका इंतकाल हो जाता है, उनका आगे जिंदगी नहीं होती, वो जाहिल है। खुदा का कलाम बहुत सख्त है उनके बारे में। फिर क्या लिखा हुआ है तीसरी आयत में? खुदावन का कलाम बताता है हमें कि किस तरह, लेकिन वो सलामती में है, यानी जो हमसे पहले चले गए हैं, हमारे मरहूम ईमानदार जो हैं वो हमसे पहले चले गए हैं, वो सलामती में है। फिर 5वीं आयत में क्या लिखा हुआ? क्योंकि खुदा ने उन्हें आजमाया और अपने लायक पाया। खुदा ने उन्हें आजमाया मगर अपने लायक पाया। फिर जो उस पर तवक्कल करते हैं, किस पर? जो खुदा पर तवक्कल करते हैं, वो उसकी वफा महसूस करेंगे। वफा किस तरह महसूस करेंगे मैं थोड़ी देर में आपको बताऊंगा कि जो खुदावन यीशु मसीह पर ईमान रखते हैं वो कभी नहीं मरते, उसकी वफा महसूस करेंगे। और फिर वो अपने मुकद्दसों की निगहबानी करेगा। हमारा खुदावन हमारी निगहबानी करेगा, हमारा खुदावन हमारे लिए देखभाल करेगा, हमारा निजात दहिंदा हमारे लिए घर तैयार करता है। इसलिए जो हमारे खुद साख्ता पास्टर हजरात या खुद साख्ता कलीसियां जो है वो मरहूम ईमानदारों की ईद को मुर्दों की ईद कहते हैं, वो खुदावन का कलाम हमें दर्श देता है कि वो जाहिल है। क्योंकि जो सिर्फ जाहिल ही जो है वो खुदावन यीशु मसीह की कुदरत को महसूस नहीं कर सकता, मगर जो ईमानदार है वो खुदावन की कुदरत को महसूस करते हैं। अगर खुदावन की कुदरत को महसूस करते हुए तो हम करते हुए ये देख सकते हैं कि जो हमारे खुदावन यीशु मसीह पर ईमान रखता है वो दर हकीकत हमेशा की ज़िंदगी पाता है। किस तरह? क्योंकि हमारा खुदावन यीशु मसीह जो है वो क़यामत और ज़िंदगी है। क्या हमारे खुदावन यीशु मसीह के जिंदा अल्फाज हैं मुकद्दस यूहन्ना की अंजील, उसका 11वां बाब और उसकी 25वीं आयत में? यीशु ने उससे कहा, क़यामत और जिंदगी मैं ही हूं, जो मुझ पर ईमान लाता है अगरचे वो मर गया हो तो भी जिंदा रहेगा। अगरचे वो बदन, यानी खुदावन के जिंदा अल्फाज यहाँ पर हैं कि मर गया हो यानी जिस्मानी तौर पर, मगर रूहानी तौर पर वो जिंदा रहेगा। किस तरह? क्योंकि हमारे खुदावन यीशु मसीह ने हमारे लिए जगह तैयार की हुई है। जब हम मसीह कहते हैं कि हम मरते नहीं है, हम इंतकाल करते हैं, इसका मतलब ये कि हम जमीनी जिंदगी से निकल के आसमानी जिंदगी में चले जाते हैं। किस तरह? कौन सी आसमानी जिंदगी में? जहां पर हमारे खुदावन यीशु मसीह ने हमारे लिए जगह तैयार की हुई है। ये हमारा खुदावन यीशु मसीह का वादा है कि मैं तुम्हारे लिए जगह तैयार करूंगा। आप मेरे साथ मुकद्दस यूहन्ना की इंजील उसका 14वां बाब और उसकी 3री आयत को देखें। किस तरह? और जब मैं जाकर तुम्हारे लिए जगह तैयार करूंगा तो फिर आऊंगा और तुम्हें अपने साथ ले लूंगा, ताकि जहां मैं हूं तुम भी हो। क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह के अल्फाज है कि वो हमें आसमानी बादशाही में लेके जाएंगे। जब आसमानी बादशाही में लेके जाएंगे तो हम तो मरते ही नहीं है, हम तो जिंदा रहते हैं।
اور ہم ایماندار ہیں۔ جب ہمارے بزرگوں نے، ہمارے ہم سے پہلے جانے والوں نے، ہمارے دوستوں نے، رشتہ داروں نے، بہن بھائیوں نے جو ہم سے پہلے چلے گئے، انہوں نے زندہ خداوند یسوع مسیح کا کلام سنا ہے، تو وہ مرتے نہیں ہیں، وہ ایماندار ہے۔ اور ایماندار جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح نے ان کے لیے جگہ تیار کی ہوئی ہے۔ تو لہٰذا یہ مردوں کی عید نہیں ہے، یہ ایمانداروں کی عید ہے۔ ہم ان ایمانداروں کے لیے شکر گزاری خداوند کے حضور کرتے ہیں جو ہم سے پہلے چلے گئے ہیں اور خداوند کا مبارک چہرہ دیکھتے ہیں۔ اس مبارک چہرے کو دیکھتے ہوئے بعض اوقات ہم جسمانی طور پر ہم سے غلطی خطائیں ہو جاتی ہے، اور ان غلطی خطاؤں میں ہم کیا کرتے ہیں، ہم بھول جاتے ہیں کہ ہم نے نیکی کے کام کرنے تھے۔ تو جس وجہ سے کیا ہوتا ہے، جب نیکی کے کام ہم نہیں کرتے تو ہم یہاں پر یعنی جو جسم یا اس دنیا میں رہتے ہیں وہ دعا کرتے ہیں کہ ہمارے تمام جو ہم ایماندار ہم سے پہلے چلے گئے ان کی بشری کمزوریوں کے لیے، گناہوں کی معافی کے لیے دعا کرتے ہیں۔ کس طرح؟ کیونکہ روحیں جو ہیں وہ دعا کرنے کے لیے ہمیں کہتی ہیں۔ کس طرح کہتی ہیں؟ اگر ہمارے خداوند یسوع مسیح نے تمثیل دی ہوئی ہے اس کے بارے میں، آپ میرے ساتھ مقدس یوحنا لوکا کی انجیل اس کا 16واں باب اور اس کی 24ویں آیت کو کھولیں تو وہاں پر روح جو ہے وہ التجا کر رہی ہے باپ ابراہیم سے کہ مجھے پانی دے۔ ہم دیکھیں گے کہ کس طرح ہم پانی جو ہے وہ ہمارے خداوند یسوع مسیح سے تشبیہ ہے۔ کیا لکھا ہوا ہے مقدس لوکا کی انجیل اس 16واں باب اور اس کی 24ویں آیت میں؟ روح دعا کر رہی ہے، التجا کر رہی ہے۔ کیا کر رہی ہے؟ ابراہیم، یعنی 24ویں آیت میں اس نے پکار کر کہا، یہ دولت مند آدمی ہے جو لازر اور دولت مند کی تمثیل میں ہمیں ملتا ہے کہ اے باپ ابراہیم مجھ پر رحم کر اور لازر کو بھیج تاکہ وہ اپنی انگلی کا سرا پانی سے بھگو کر میری زبان ٹھنڈی کرے، کیونکہ میں اس آگ میں تڑپتا ہوں۔ کون سی آگ میں؟ صاف پاکیزگی کرنے والی آگ میں۔ کیونکہ ہم نیکی کرنا بھول جاتے ہیں۔ جب ہم نیکی کرنا بھول جاتے ہیں تو آسمان میں جب ہم اپنے خداوند کے حضور ہیں تو ہمارا خداوند ہماری روح کو صاف کر رہا ہوتا ہے۔ جب ہماری روح کو صاف کر رہا ہوتا ہے تو ہمیں دعاؤں کی ضرورت ہوتی ہے۔ کون سے دعاؤں کی؟ دوسرے ایمانداروں کی، کیونکہ ہم خداوند یسوع مسیح کے الفاظوں کو سنتے ہیں، ہم خداوند یسوع مسیح کے الفاظوں پر عمل کرتے ہیں، ہم خداوند یسوع مسیح کے الفاظوں کے بیان کو اپنی زندگی میں محسوس کرتے ہیں۔ جب ہم اپنے خداوند یسوع مسیح کے الفاظوں کو اپنی زندگی میں محسوس کرتے ہیں تو روحیں جو ہے وہ ہم سے دعا کرنے کے لیے کہتی ہیں۔ کس طرح دعا کرنے کے لیے کہتے ہیں؟ کہ انگلی کا سرا پانی سے بھگو کر۔ کیوں؟ کیونکہ ہمارا خداوند یسوع مسیح جو ہے وہی صرف زندہ پانی ہے۔ اور اس کس سے دعا کرنی ہم نے؟ اپنے خداوند یسوع مسیح سے، کہ جو انہوں نے گھر ان کے لیے تیار کیے ہوئے ہیں ان روحوں کے لیے، انہیں زندہ پانی دے۔ کون سا زندہ پانی؟ جس کے بارے میں خداوند یسوع مسیح، ہمارے خداوند یسوع مسیح کے زندہ الفاظ ہیں۔ مقدس یوحنا کی انجیل اس کا 4 باب اور اس کی 13ویں آیت میں کیا لکھا ہوا ہے؟ بلکہ جو پانی میں اسے دوں گا اس میں پانی کا چشمہ بن جائے گا اور جو ہمیشہ کی زندگی کے لیے جاری رہے گا۔ کیونکہ جب ہم اپنے مرحوم ایمانداروں کے لیے اپنے خداوند یسوع مسیح سے، نجات دہندہ سے، روحوں کے چرواہے سے دعا کرتے ہیں تو ہمارا خداوند جو ہے، ہمارا نجات دہندہ جو ہے، ہمارا چرواہا جو ہے، یہودا کا ببر شیر جو ہے، وہ ان تمام روحوں کو اس گھر میں لے جاتا ہے جہاں جو انہوں نے ہمارے لیے تیار کیا ہوا ہے۔ لہٰذا یہ مردوں کی عید نہیں ہے بلکہ مرحوم ایمانداروں کی عید ہے۔ لہٰذا اس دن ہمیں اپنے مرحوم ایمانداروں کی قبر پر جانا چاہیے، ان کے لیے دعا کرنی چاہیے، اقدس کلام پڑھنا چاہیے، ان کے لیے دعا کرنی چاہیے، کلیسیا سے درخواست کرنی چاہیے کہ خداوند کے حضور ان کے لیے اقدس یوکرس کی قربانی گزرانے، کیونکہ ہم زمینی دنیا سے آسمانی دنیا کی طرف ایک سفر کر رہے ہیں، اور اس سفر میں ہم اپنی تمام دعائیں، التجائیں، مناجات خداوند کے حضور پیش کرتے ہیں۔ خداوند آپ کو اور آپ کے گھرانے کو برکت دے، جو خداوند کا زندہ کلام سنتے، زندہ کلام پر عمل کرتے، زندہ کلام کو اپنے دلوں میں رکھتے ہیں، کیونکہ زندہ کلام کو دلوں میں رکھنے سے ہم ہمیشہ کی زندگی میں داخل ہوتے ہیں، اور جب ہمیشہ کی زندگی میں داخل ہوتے ہیں تو خداوند ہمیں اپنے پاس محفوظ رکھتا ہے اور ہمیں اپنے جلال کے لیے استعمال کرتا ہے۔ خداوند آپ کو اور آپ کے گھرانے کو برکت دے، باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے آمین۔